वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। वजारत खजाना की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत में 5 रुपये 36 पैसे फी लीटर इजाफा, नई कीमत 272 रुपये 15 पैसे फी लीटर मुकर्रर की गई है। जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 11 रुपये 37 पैसे इजाफा किया गया, नई कीमत 284 रुपये 35 पैसे फी लीटर मुकर्रर की गई। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का ऐलान कर दिया है। पेट्रोल फी लीटर 5 रुपये 36 पैसे महंगा कर दिया गया है, जबकि डीजल की कीमत में इजाफा किया गया है। 272 रुपये 15 पैसे फी लीटर नई कीमत है। पेट्रोल डीजल की कीमत में 11 रुपये 37 पैसे फी लीटर का इजाफा कर दिया गया है और कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। लाहौर में रात भर होने वाली तूफानी बारिश ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ इलाकों में खस्ता हाल मकानात की छतें गिरने के नतीजे में 9 अफराद जाम बहक हो गए। रेस्क्यू के मुताबिक ठोकर न्यास बेग के गांव मुरीदवाल में मकान की छत गिरने से एक ही खानदान के 5 अफराद जाम बहक हो गए। जाम बहक अफराद में मियाँ, बीवी, बहू और 2 पोतियां शामिल हैं, जबकि रायवंड के इलाके में मकान की छत गिरने से 3 अफराद जान की बाजी हार गए। कोट जमालपुरा में छत गिरने से एक शख्स जाम बहक हुआ है। रेस्क्यू टीमों ने तमाम मकामात पर इमदादी कार्रवाइयां मुकम्मल करके लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी हैं। रावलपिंडी और इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश के बाइस मौसम खुशगवार हो गया। नशीबी इलाकों में पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना रहा। हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए मुत्तलिका महकमा अलर्ट रहे। PDMA के मुताबिक मानसून बारिशों का यह सिलसिला 17 जुलाई तक जारी रहने की पेशगोई की गई है। तर्जमान PDMA ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा दिया है। खास तौर पर सफर के दौरान मोहतात रहने की ताकीद की गई है। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं, विफाकी काबीना का इजलास आज वजीर आजम की जेर सदारत होगा। विफाकी काबीना के सामने 6 निकाती एजेंडा मंजूरी के लिए जेर गौर आएगा। जराये के मुताबिक पाकिस्तान और अरब रियासतों के दरमियान आज़ाद तिजारती मुआहिदे की मंजूरी दी जाएगी। सी कार्गो शिपिंग डॉक्यूमेंट्स बिल 2025 का मुसवदे की मंजूरी एजेंडे का हिस्सा होगा। विफाकी काबीना गैर रजिस्टर्ड अद्वियात की दरामद की इजाजत में तोसी करेगी, जबकि EOBI पेंशन में 1 जनवरी 2025 से 15% इजाफे की मंजूरी ली जाएगी। कौमी कैनबिस कंट्रोल और रेगुलेटरी पॉलिसी 2025 भी पेश होगी। काबीना कमेटी बराए कानून साजी केसेस के फैसलों की तौसीक की जाएगी। विफाकी काबीना इजलास में अहम कौमी उमूर भी जेर बहस आएंगे। ट्वीट क्यों की, खबरदार आइंदा ऐसी हरकत ना हो। PTI सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा ने PTI पंजाब ऑर्गेनाइजर आलिया हमजा को आड़े हाथों ले लिया। बोले, जिसने गलती की वो माफी मांगे। बानी ने जो तारीख दी वही मोतबर है। जो मेरी बात को रद्द करेगा तो मैं देख लूंगा। दूसरी जानिब सेनेटर बैरिस्टर अली जफर ने कहा है कि बानी तहरीक इंसाफ की जानिब से तहरीक चलाने का ऐलान जरूर हुआ था, मगर इसके बाद पार्टी के अंदर शदीद कन्फ्यूजन पैदा हो गई। लाहौर मीटिंग के बाद इख्तलाफात उभर कर सामने आए हैं, क्योंकि बानी का पैगाम कुछ और था, जबकि पार्लिमानी कमेटी में बिल्कुल मुख्तलिफ बातें हुई। अली जफर ने शिकवा किया कि उन्हें 1 माह से बानी से मुलाकात करने वाली फहरिस्त में शामिल नहीं किया जा रहा। उन्होंने कहा कि आलिया हमजा पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर हैं, उन्हें पार्टी मामलात पर बरवक्त इत्तला देनी चाहिए थी। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का कहना है कि बानी PTI ने सेनेट उम्मीदवारों की तरजीही फाइनल फहरिस्त फराहम कर दी है। सानिया निश्तर की नशस्त पर मिशाल यूसुफजई के नाम को हतमी शक्ल दे दी गई है। दीगर उम्मीदवारों में मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्जा अफरीदी, पीर नूरुल हक कादरी शामिल है, जबकि टेक्नोक्रेट सीट पर आजम सवाती और खवातीन सीट पर रुबीना नाज शामिल है। बैरिस्टर सैफ ने कहा, जेल इंतजामिया की जानिब से सहूलियात का इंतहाई फुकदान है, जिस पर बानी सख्त नाला है। बानी PTI और बुशरा बीबी को जेल में जहनी अजियत देने में कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही। बानी कैदे तन्हाई काट रही हैं। TV, अखबार, किताबें और यहाँ तक के कपड़े भी फराहम नहीं किए जा रहे। जेल में बुशरा बीबी भी जहनी अजियत का शिकार हैं। बुशरा बीबी को गंदा पानी दिया जा रहा है, खुराक में रुकावट डाली जा रही है। बुशरा बीबी को गुज़िश्ता दिनों जहरीले कीड़े ने पांव पर काटा, जिसकी वजह से वो 1 हफ्ता बीमार रही। पार्टी में जो इख्तलाफ पैदा करेगा उसको बानी PTI खुद देखेंगे। अलीमा खान ने पार्टी रहनुमाओं को खबरदार कर दिया। कहा, लाहौर इजलास को लेकर जानबूझकर पार्टी में इख्तलाफ पैदा किया जा रहा है। पंजाब में 2 साल में बड़ा जुल्म हुआ। 300 पार्लियामेंटेरियंस के लाहौर मिल के जाने पर खुशी हुई। अलीमा खान का कहना था, बानी और बुशरा बीबी के साथ जुल्म हो रहा है। TV और अखबारात बंद हैं। फैमिली चाहती है बानी के पैगामात पर अमल दरामद हो। पार्लियामेंटेरियंस लाहौर गए थे
لیکن وہ اس کے اندر کنٹروورسی اتنی زیادہ پیدا کر دی. حالانکہ سارے پارلیمنٹیرینز مل کر لاہور کو حوصلہ دینا ایک بڑا خوشائن چیز تھی, اور یہ شروعات تھی تحریک کی. ساری پارٹی متحد رہے تحریک کے لیے, سارے مل کے چلیں گے. پارٹی میں کسی قسم کا اختلاف نہیں, صرف کچھ غلط فہمیاں تھیں جو دور ہو چکی. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں 5 اگست کو تحریک اپنے عروج پر ہوگی. علی امین گنڈا پور کو بانی پی ٹی آئی کی مکمل حمایت حاصل ہے. شیخ وقاص اکرم اور عالیہ حمزہ میں معاملات خوش اسلوبی سے طے پا گئے ہیں, اب کامن سینس کو غالب آنا چاہیے. اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی کو ایکسرسائز سائیکل, LED کتابیں اور مخصوص کھانے کی سہولت حاصل ہے. 2 سال میں عالمی میڈیا سے انٹریکشن, 413 ٹویٹس اور 66 ملاقاتیں ہو چکی. اڈیالہ جیل انتظامیہ نے افواہوں کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ سستی شہرت کے لیے سنسنی پھیلائی جا رہی ہے. مطالعہ, کتب, اخبار, ورزش, واک, کوئی امتیازی سلوک نہیں. سہولتیں بی کلاس کے قیدیوں کو بھی میسر نہیں. سپرنٹینڈنٹ نے بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل میں دی گئی سہولیات بتا دی. سپرنٹینڈنٹ جیل نے بتایا بانی پی ٹی آئی کو ایکسرسائز سائیکل, LED, اخبارات اور کتابوں کی سہولیات میسر ہے. ناشتہ, دوپہر اور شام کا کھانا بانی پی ٹی آئی کے خواہش کے مطابق بنا جاتا ہے. کھانا تیار کرانے کے لیے قیدی باورچی بھی دیا گیا ہے. جیل انتظامیہ نے بتایا بانی پی ٹی آئی 2 سال میں عالمی میڈیا سے بھی انٹریکشن کر چکے. وہ جیل سے مین سٹریم میڈیا اور اخبارات سے مخاطب ہوتے رہے. 413 مرتبہ ایکسپرٹ ٹویٹ کرا. جیل انتظامیہ کے مطابق پارٹی لیڈرز, فیملی ممبر اور وکلا نے 3 مہینوں میں 66 خواتین اور حضرات نے جیل میں ملاقاتیں کی. جیل ڈاکٹرز بانی پی ٹی آئی کا طبی معائنہ کرتے ہیں. 2 ہفتوں میں بانی پی ٹی آئی کو کسی قسم کی بیماری یا عارضہ رپورٹ نہیں ہوا. جیل انتظامیہ کے مطابق بانی پی ٹی آئی سے متعلق افواہوں میں کوئی صداقت نہیں. سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے سنسنی پھیلائی جا رہی ہے. اور اب کچھ خبریں معاشی میدان سے. وفاقی حکومت کے ساتھ چیمبرز کے نمائندوں کی مذاکرات مکمل ہو گئی. وفاقی حکومت اور فیڈریشن آف کامرس اینڈ انڈسٹریز نے نئے بجٹ میں ٹیکس اقدامات پر تاجروں کے تحفظات دور کرنے کے لیے مشیر صنعت و پیداوار کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دینے پر اتفاق کر لیا ہے, جو 30 روز میں وزیر اعظم کو اپنی رپورٹ پیش کرے گی. لاہور اور کراچی چیمبر آف کامرس نے اعلان کیا ہے کہ حکومت نے ٹیکس اقدامات 1 ماہ کے لیے معطل کرنے کا اعلان نہیں کرتی. 19 جولائی کو لاہور میں ہڑتال ہوگی. مذاکرات میں ایف بی آر کو ٹیکس فراڈ میں ملوث افراد کی گرفتاری کے اختیارات, ایبلٹی اور 2 لاکھ روپے سے زائد کے ٹرانزیکشن جیسے ٹیکس اقدامات پر تحفظات کا اظہار کیا گیا. وزارت خزانہ کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ اجلاس میں تاجروں کے خدشات کو دور کرنے کی ہر ممکن کوشش کرنے اور بزنس کمیونٹی کے لیے کوئی مشکلات پیدا نہ کرنے پر اتفاق کیا گیا ہے. پاکستان کے ٹیکس چھوٹ پر IMF کا اعتراض. حکومت نے چینی کا درآمدی ٹینڈر 3 لاکھ سے گھٹا کر 50,000 میٹرک ٹن کر دیا. درآمد کی جانے والی چینی 30 اگست تک 25 ہزار میٹرک ٹن کی 2 کھیپوں میں طلب کی گئی. قیمتوں کی پیشکش جمع کرانے کی آخری تاریخ 18 جولائی سے تبدیل کر کے 22 جولائی کر دی گئی ہے. حکومت نے گزشتہ ہفتے 7 لاکھ میٹرک ٹن چینی درآمد کی اجازت دی تھی, جبکہ درآمد پر ٹیکس استثنا دیا گیا, جس کے بعد TCP نے چینی کی درآمدی عمل شروع کیا تھا. مارکیٹ میں چینی کی قیمت 200 روپے فی کلو سے تجاوز کر چکی ہے. چینی کی ایکس مل قیمت 165 روپے فی کلو مقرر کر دی گئی ہے. عالمی منظرنامے سے خبریں شامل کریں گے. میں صرف خون ریزی روکنا چاہتا ہوں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ روس یوکرین جنگ میں کسی کے ساتھ نہیں ہے. یوکرینی صدر زیلنسکی کو ماسکو کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے, جبکہ انڈونیشیا 19% ٹیرف ادا کرے گا اور ہم کوئی ٹیرف نہیں دیں گے. انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں انڈونیشیا میں مکمل رسائی حاصل ہوگی اور اسی طرح کے مزید معاہدے زیر غور ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اسکاٹ لینڈ میں سٹارمر سے ملاقات کروں گا. برطانوی وزیر اعظم سے تجارتی معاہدے پر بات چیت کروں گا. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے فرانسیسی اور جرمن ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے. ذرائع کے مطابق گفتگو میں ایران کے ایٹمی پروگرام پر تبادلہ خیال کیا گیا. فریقین نے اتفاق کیا کہ اگر اگست تک ایٹمی معاہدہ نہ ہوا تو ایران پر سخت پابندیاں دوبارہ عائد کی جائیں گی. خبر ایجنسی کے مطابق اگر ایران نے معاہدہ نہ کیا تو 2015 میں ہٹائی گئی پابندیاں خود بخود بحال ہو جائیں گی. یورپی ممالک آئندہ ہفتوں میں ایران سے دوبارہ مذاکرات کی کوشش کریں گے تاکہ کسی بھی تصادم سے بچا جا سکے. اماراتی صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے. دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر زور دیا اور مختلف علاقائی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. ٹیلی فونک گفتگو کے دوران اماراتی صدر نے مشرق وسطی میں امن و استحکام کے لیے تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا.
دونوں صدور نے مشرق وسطیٰ کی موجودہ صورتحال اور بڑھتے ہوئے چیلنجز پر مشاورت بھی کی اور سفارتی تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا۔ ایک بار پھر سے بات کریں گے مونسون کی صورتحال کی۔ ملک بھر میں مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کے باعث عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مختلف حادثات میں 3 افراد جاں بحق جبکہ 2 زخمی ہوئے۔ تفصیلات اس رپورٹ دیکھیں۔ مونسون کی بارشوں نے ایک مرتبہ پھر ملک میں تباہی مچا دی۔ مختلف حادثات میں 3 افراد جاں بحق، 2 افراد زخمی ہو گئے۔ پاک پتن میں خستہ حال دیوار گرنے سے 1 بچہ جاں بحق، دوسرے حادثے میں چھت گرنے سے 1 بچہ جاں بحق، 2 افراد زخمی ہوئے۔ رنالہ خرد میں کرنٹ لگنے سے 1 شخص جاں بحق ہو گیا۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور گردنواں میں موسلادھار بارش جاری ہے۔ حیدرآباد میں گزشتہ روز کی موسلادھار بارش نے بلدیاتی اداروں کی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ بارش کی پیش گوئی کے باوجود انتظامیہ کوئی خاطر خواہ اقدامات نہ کر سکی۔ لطیف آباد یونٹ نمبر 2، مکی شاہ روڈ، ریلوے کالونی اور دیگر علاقوں میں تاحال پانی جمع ہے، جبکہ اہم شاہراہوں سے نکاسی مکمل نہ ہو سکی۔ ضلع انتظامیہ، بلدیہ اور واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن مکمل طور پر ناکام دکھائی دی۔ شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ عارف والا کی سبزی منڈی پانی میں ڈوب گئی۔ زرعی اجناس کو نقصان پہنچنے سے تاجروں کو بھاری نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ ساہیوال میں شدید بارش کے باعث متعدد علاقوں میں درخت گر گئے۔ قصور شہر میں ہونے والی چند منٹ کی بارش نے سڑکوں اور گلیوں کو ندی نالوں میں تبدیل کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر آفس کے سامنے سروس روڈ بھی تالاب کی شکل اختیار کر گیا۔ ڈی جی خان کے متعدد علاقے زیر آب آ گئے۔ تونسا میں دریائے سندھ کے کنارے میں کئی بستیاں متاثر ہوئیں۔ محکمہ موسمیات نے 17 جولائی تک مزید بارشوں کی پیش گوئی کی ہے۔ این ڈی ایم اے نے شہریوں کو دریاؤں اور ندی نالوں سے دور رہنے کی ہدایت جاری کر دی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیراعظم شہباز شریف کی ایوان صدر میں ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں ملک کی سیاسی، معاشی اور سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملک میں امن و امان کی صورتحال اور دہشت گردی کے خلاف اقدامات پر بھی بات چیت ہوئی۔ وزیراعظم نے معیشت کی بہتری کے لیے حکومتی اقدامات سے صدر مملکت کو آگاہ کیا۔ دونوں رہنماؤں کا ملکی استحکام، ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ۔ ملاقات میں وفاقی وزراء خواجہ آصف، احسن اقبال، اعظم نذیر تارڑ، محسن نقوی اور رانا ثناء اللہ بھی موجود تھے۔ سینٹ انتخابات، مشال یوسفزئی کے تجویز اور تائید کنندہ دستبردار ہو گئے۔ شکیل خان اور طارق آریانی نے مشال یوسفزئی کے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ بننے سے انکار کر دیا۔ طارق آریانی کا کہنا ہے کہ جیل سے بانی چیئرمین کی مشال یوسفزئی کی نامزدگی کی تصدیق نہیں ہوئی۔ شکیل خان اور میں نے مشال یوسفزئی کو سینٹ انتخابات میں تجویز کنندہ اور تائید کنندہ بننے کا کہا تھا۔ پارٹی مشران نے جیل سے تصدیق نہیں کی کہ بانی چیئرمین نے مشال یوسفزئی کو سینٹ امیدوار بنایا ہو۔ طارق آریانی نے کہا کہ شکیل خان اور میں مشال یوسفزئی سے دستبرداری کا اعلان کرتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے رکن قومی اسمبلی جمشید دستی کو نااہل قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن نے محفوظ فیصلہ جاری کر دیا۔ جمشید دستی کے خلاف اسپیکر قومی اسمبلی کا ریفرنس منظور۔ جمشید دستی کی نااہلی کی 2 درخواستیں الیکشن کمیشن نے منظور کر لی ہیں۔ رکن قومی اسمبلی جمشید دستی کے تعلیمی اسناد جعلی قرار دیے گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے یہ محفوظ فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ رکن قومی اسمبلی جمشید دستی کے تعلیمی اسناد جعلی قرار دیے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے خیبر پختونخوا میں مخصوص نشستوں سے متعلق نون لیگ کی درخواست منظور کر لی۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ اقلیتی نشست پر نون لیگ اور جے یو آئی فے میں ٹاس ہوگا۔ فیصلے میں مزید کہا گیا ہے کہ کے پی اسمبلی میں نون لیگ کو 9، جے یو آئی 9، پی پی 5، پی ٹی آئی پی اور اے این پی کو 1 اضافی نشست ملی۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے میں کہا گیا ہے کہ نون لیگ کو کے پی اسمبلی میں اقلیتی نشست بھی مل گئی۔ ایک خاتون کی مخصوص نشست پر اے این پی اور پی ٹی آئی پی کے درمیان ٹاس ہوگا۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے معطل ارکان سینٹ انتخابات میں ووٹ کا حق استعمال کریں گے۔ پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ نے 26 معطل ارکان کے حق رائے دہی کے حوالے سے وضاحت جاری کر دی۔ اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق اپوزیشن کے تمام 26 معطل ارکان اسمبلی 21 جولائی کو ہونے والے سینٹ انتخاب میں اپنے امیدوار کو ووٹ کاسٹ کر سکیں گے۔ اپوزیشن کے 26 ارکان کو بجٹ اجلاس کے دوران ہلڑ بازی اور گالم گلوچ کے الزام میں 27 جون کو 15 اسمبلی نشستوں کے لیے معطل کیا گیا تھا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا مخصوص نشستوں پر منتخب اراکین سے حلف لینے کے لیے صوبائی اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کو خط۔ گورنر نے وزیر اعلیٰ کو یاد دہانی کراتے ہوئے لکھا کہ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے فیصلے کے مطابق مخصوص نشستوں پر منتخب اراکین سے حلف لیا جائے۔ خیبر پختونخوا گورنمنٹ رولز آف بزنس کے تحت اسمبلی اجلاس کے لیے وزیر اعلیٰ گورنر کو ایڈوائز دیں گے۔ انہوں نے لکھا، سپریم کورٹ کے فیصلے پر
मनोन अमल कराया जाए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अभी तक मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान से हलफ नहीं लिया गया। खैबर पख्तूनख्वा में 21 जुलाई को सेनेट इंतखाबात हो रहे हैं। दूसरी जानिब सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि बानी पीटीआई के बच्चों को ज़रूर पाकिस्तान आना चाहिए, वो सियासत करना चाहे तो ज़रूर करें, लेकिन उन्हें पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। वो पॉलिटिकल पार्टीज अवाम में उनकी पजीराई 0/0 है और कोई ना कोई बहाना ये करना है कि जी ये नंबर प्लेट पे जो अजरा क्यों लगी हुई है। जमातें सिर्फ और सिर्फ अपनी सियासत चमकाने के लिए लोगों को गुमराह करते हैं, जिसके पास कोई मंजन बेचने के लिए नहीं है। कायद चेंज हो गया है लेकिन मेंटलिटी चेंज नहीं हुई, क्योंकि एमक्यूएम की बात को एक कान से सुनो दूसरे कान से निकाल दो बात। हाँ, अगर सोशल इश्यूज पे एमक्यूएम बात करेगी, जो जेन्युइन इश्यूज हैं हम उनकी बात सुनेंगे। प्रोग्राम हर वो प्रोजेक्ट जिसे किसी और सूबे की जो है हक तलफी हो, उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कबूल नहीं करेगी। केपी की हुकूमत के पास जितना भी मैंडेट है उसको काम करने देना चाहिए। इमरान खान साहब के बच्चे आना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से उनको ज़रूर आना चाहिए। अपने वालिद साहब से मिलना चाहते हैं तो उनको ज़रूर मिलना चाहिए। पाकिस्तान के कानून के मौजूद अगर पॉलिटिक्स में हिस्सा लेना चाहते हैं तो उनको वो इजाज़त भी मिलनी चाहिए। या फिर मुल्क के खिलाफ साजिश करनी है तो डेफिनेटली वो करने नहीं दी जा सकती। बानी पीटीआई के साबिक अहलिया रेहाम खान ने नई सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया। रेहाम खान की पार्टी का नाम पाकिस्तान रिपब्लिक पार्टी है। रेहाम खान का कहना है कि नई सियासी जमात आवाम की आवाज़ बनकर हुक्मरानों का पीछा करेगी। पाकिस्तान रिपब्लिक पार्टी अवामी मसाइल के हल के लिए भरपूर जद्दोजहद करेगी। बानी पीटीआई के साबिक अहलिया रेहाम खान ने नई सियासी पार्टी बनाने का ऐलान कर दिया। रेहाम खान की पार्टी का नाम पाकिस्तान रिपब्लिक पार्टी होगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से इंडोनेशिया के वजीर दिफा की मुलाकात हुई। ISPR के मुताबिक मुलाकात में दिफाई ताउन, इलाकाई सिक्योरिटी और अस्करी ताल्लुकात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान दोस्ती और ताउन पर इत्मीनान का इजहार किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए बाहिमी ताउन की अहमियत पर जोर दिया। इंडोनेशिया के वजीर दिफा ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज के किरदार को खराज तहसीन पेश किया। मुलाकात में इंडोनेशिया ने पाकिस्तान के साथ दिफाई ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा किया। CPEC दिफाई ताउन चीनी शहरियों की सिक्योरिटी और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान का अज़म गैर मुतज़लज़ल है। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ साहिर शमशाद मिर्जा ने कहा, पाक चीन ताल्लुकात हर शोबे में गहरे और मुस्तहकम होंगे। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी के 98वें यौम तासीस की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने चीनी आवाम, क़यादत और पीपल्स लिबरेशन आर्मी को दिली मुबारकबाद पेश की और सदर शी जिनपिंग की क़यादत में चीन की तरक्की को सराहा। उन्होंने अपने खिताब में चीन की दिफाई कुव्वत, पीपल्स लिबरेशन आर्मी के मिसाली किरदार और पाकिस्तान चीन आहिनी बिरादराना ताल्लुकात को खराज तहसीन पेश किया। तकरीब में फौजी हुकाम, सिफारती नुमाइंदों और सिविल सोसाइटी के अफराद ने भी शिरकत की। भारत के साथ कशीदगी दौरान पाकिस्तान ने जिम्मेदाराना किरदार अदा किया और पाकिस्तान भारत के साथ सीज फायर पर अमल दरामद के लिए पुरज़म है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने SCO वज़राए ख़ारजा कौंसिल इजलास से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अफगानिस्तान में अमन SCO खित्ते के मफाद में है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुतनाज़ इलाकों की हैसियत तब्दील करने की एक तरफा कोशिशों की मुखालफत करता है। पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की मजम्मत करता है। पाकिस्तान जारियत के खिलाफ और अदम मुदाखलत के उसूल का हामी है। गजा में इसराइली मुजालिम पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि आलमी बिरादरी को इस हवाले से किरदार अदा करना चाहिए। पाकिस्तान फ़लस्तीन के मसले के दौर रियासती हल का हामी है। पाकिस्तान में तामीराती मटीरियल की रोज़ बरोज़ बढ़ती कीमतों ने कारोबारी तबके के साथ साथ मजदूर की ज़िंदगी भी मुतासिर कर दी। पाकिस्तान की आबादी का एक बड़ा तबका तामीरात की सन्नत से वाबस्ता है। अपना घर हर शहरी का ख्वाब है, जो मौजूदा हालात में पूरा होना मुश्किल दिखाई दे रहा है। तफसीलात रावलपिंडी से मजहर सत्ती की इस रिपोर्ट में देखिए। पाकिस्तान में तामीराती मटीरियल की रोज बरोज बढ़ती हुई कीमतों ने न सिर्फ मजदूर की कमर तोड़ दी है, बल्कि कारोबारी तबका भी शदीद मुतासिर हुआ है। तामीराती सरगर्मियां रुक जाने से दिहाड़ीदार मजदूरों के चूल्हे ठंडे पड़ने लगे। किराया, बिजली के बिल और रोजमर्रा के अखराजात पूरे करना अब एक ख्वाब बन चुका। गुज़िश्ता 5 सालों के दौरान सीमेंट की कीमत 3 गुना बढ़कर 1300 रुपए फी बोरी तक पहुँच गई, जबकि सरिया की कीमत 70,000 से बढ़कर 2,25,000 रुपए फी टन हो गई। कीमतों में होशरुबा इजाफे ने आम आदमी के लिए अपना घर बनाने का ख्वाब मांद कर दिया।
दिया, जबकि ठेकेदार और बिल्डर बरादरी का कारोबार तकरीबन ठप हो चुका है। सरिया इंतहाई महंगा हो चुका है, जिससे कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो काफ़ी मुतासर हो चुका है। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इसके ज़रा गौर करे इसके ऊपर। काम काज का कोई नामो निशान नहीं है और हम तो मजदूर लोग हैं मगर मालिक भी बेचारे परेशान बैठे हैं। अवाम ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि तामीराती सनत को फौरी रिलीफ पैकेज दिया जाए ताकि न सिर्फ घरों की तामीर मुमकिन हो सके बल्कि हजारों मजदूरों के चूल्हे भी जलते रहें। बिल्डिंग मटेरियल बिलखुसूस सरिया, सीमेंट और ईंट, रेत, क्रैश वगैरह इसके रेट दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, कमी की कोई तवक्को नहीं है। बेरोजगारी ख़त्म करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि इन चीज़ों पर कंट्रोल किया जाए। मौजूदा महंगाई के इस दौर में अगर फौरी इकदाम न किए गए तो तामीराती शोबा मजीद गहरे बहरान का शिकार हो सकता है। तामीराती सनत को सहारा देना वक्त की नागुज़ीर ज़रूरत है ताकि मजदूर की मेहनत रायगा न जाए और हर शहरी का घर बनाने का ख्वाब पूरा हो सके।